Dark Secrets Official. डार्क सीक्रेट के नए एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको बुरी मखलूक़ात और बलाओं से महफूज रखे। आज जो स्टोरी हम आपको सुनाने जा रहे हैं वह हारून नाम के एक लड़के ने हमसे शेयर की है। सबसे पहले तो अगर आप लाहौर के रहने वाले हैं तो कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि आज का वाक़या लाहौर से जुड़ा है। एक ऐसी कहानी जो लाहौर में रहने वालों को यकीनन खौफज़दा कर देगी। चैनल पे नए हैं तो पहले सब्सक्राइब कर दें ताकि डार्क सीक्रेट के नए आने वाले एपिसोड आप तक पहुंच सकें। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम हारून है और मैं नया इस्लामाबाद से लाहौर अपनी पोस्टिंग की वजह से शिफ्ट हुआ था। जैसे कि मैंने सुना था कि लाहौर अपने खानों और हिस्ट्री की वजह से काफ़ी मशहूर है। वहाँ जाके मुझे पता लगा कि लाहौर बिल्कुल वैसा ही है जैसे मैंने सुना था, मगर एक बात जो मुझे किसी ने नहीं बताई थी वो ये थी कि लाहौर हॉन्टेड प्लेस की वजह से भी काफ़ी शोहरत रखता है। अगर मुझे मालूम होता तो मैं अपनी पोस्टिंग ही रुकवा देता और वहाँ जाकर जो मेरे साथ हुआ वो शायद कभी ना होता। खैर, बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। ये वाक़या तकरीबन 6 महीने पहले मेरे साथ पेश आया था। लाहौर में एक रोड है, लेकिन मैं उस रोड का नाम नहीं लूँगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि लाहौर में रहने वाले उस रोड का विज़िट करें और ख़ुद को किसी नुकसान में डाल दें। अलबत्ता जो लोग लाहौर में रहते हैं वो खुद ही समझ जाएंगे कि मैं किस रोड की बात कर रहा हूँ। पूरे शहर में सबसे ज़्यादा हादसात उसी रोड पर होते हैं। मैं इस्लामाबाद में एक अच्छे रैंक में जॉब कर रहा था, लेकिन अचानक मेरी पोस्टिंग लाहौर कर दी गई और मजबूरन मुझे अपने बीवी बच्चों का पेट पालने के लिए लाहौर जाना पड़ा। मेरी ड्यूटी जिस एरिया में लगी थी वो एक सुनसान इलाका था जहां ज़्यादातर घने जंगल थे और आबादी ना होने के बराबर थी। मैं पहले की तरह पूरी ईमानदारी के साथ अपनी ड्यूटी देना शुरू कर दी, मगर रात को मुझे एक सिंगल रोड से घर जाना पड़ता था जो घने जंगलों के दरमियान बनी हुई थी। उस रोड के आसपास कोई आबादी ना थी और ना ही लोगों का नामो निशान। यहाँ मैं आपको बता दूँ कि ये वही रोड है जिसका जिक्र मैंने स्टोरी के शुरू में किया था। मुझे रात के वक़्त अक्सर उसी रोड से गुज़र कर घर जाना पड़ता था। रास्ते तो और भी थे, मगर ये शॉर्टकट था जिसकी वजह से मैं जल्दी घर पहुंच जाया करता था। एक बार ऑफिस के एक लड़के ने मुझसे पूछा कि आप घर कैसे और कहां से जाते हो। मैंने उसे बताया कि मैं बाइक पर उस रोड से जाता हूँ, मगर वो लड़का मुझसे कहने लगा, आप लाहौर नए आए हो इसलिए शायद आपको मालूम नहीं कि रात के वक़्त उस रोड से जाना ठीक नहीं। रात को वहाँ से कोई भी नहीं गुज़रता क्योंकि वो रोड भारी है। कहा जाता है कि वहाँ जिन्नात का साया है और अक्सर उस रोड पर हादसात होते हैं जिनकी वजह समझ नहीं आती। उस वक़्त मैंने उसकी बात हंस कर टाल दी कि आज के ज़माने में भी ऐसी चीज़ों का वजूद कैसे मुमकिन है। लेकिन फिर एक रात मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद मुझे यकीन आ गया कि वाकई जिन्नात का वजूद आज के ज़माने में भी मुमकिन है। एक रात ऑफिस में हमारी मीटिंग चल रही थी। बड़े बड़े रैंक के ऑफिसर आए हुए थे जिनके साथ वक्त गुजरते पता ही नहीं चला कि कब रात के 11 बज गए। जब मैं ऑफिस से निकला तो 11:30 बज चुके थे। मैंने बाइक स्टार्ट की और घर की तरफ निकल पड़ा। रात ज़्यादा होने की वजह से हर तरफ सन्नाटा था, मगर जब मैं उस रोड से गुजरने लगा तो मुझे एक अजीब सी वहशत महसूस होने लगी। ऐसा खौफ जो मैंने पहले कभी महसूस नहीं किया था। रोड को घने जंगलों ने घेर रखा था जिसकी वजह से अंधेरा भी ज़्यादा था।
صرف میری بائک کی لائٹ تھی جس کے سہارے میں راستہ طے کر رہا تھا۔ آس پاس صرف کیڑے مکوڑوں اور جنگلی جانوروں کی آوازیں ہی سنائی دے رہی تھی۔ میں نے اپنے اوپر خوف کو حاوی نہیں ہونے دیا اور اپنی منزل کی طرف بڑھتا رہا۔ ابھی مجھے اس روڈ پر چند 5 منٹ گزرے تھے کہ راستے میں دور روڈ کے کنارے سفید لباس پہنے ایک کھڑی نظر آئی۔ میں نے فوراً بائک کی سپیڈ سلو کر دی اور سوچنے لگا کہ اتنی رات کو اتنے سنسان روڈ پر یہ عورت اکیلی کیا کر رہی ہے۔ سوچتے سوچتے میری بائک اس عورت کے کافی قریب تک پہنچ گئی تھی۔ اسے دیکھ کر لگ رہا تھا جیسے اسے مدد کی ضرورت ہے۔ میری عادت بھی تھی کہ جو ضرورت مند نظر آتا تھا میں اس کی مدد کرتا، مگر مجھے کیا پتا تھا کہ اس رات کسی کی مدد کرنا میرے گلے پڑ جائے گا۔ میں نے کچھ فاصلہ رکھتے ہوئے بائک روکی اور اس کی طرف دیکھنے لگا۔ بات یہ تھی کہ اس عورت کا چہرہ پوری طرح نظر نہیں آ رہا تھا۔ شاید اندھیرا زیادہ تھا، لیکن میرے ذہن میں ایک سوال یہ بھی تھا کہ اگر اسے مدد کی ضرورت ہے تو وہ کچھ بول کیوں نہیں رہی ہے؟ وہ بس چپ چاپ کھڑی تھی۔ مجھے اس عورت سے خوف آنے لگا۔ ایک تو وہ سفید لباس پہنے اتنی رات کو سنسان سڑک پر کھڑی تھی، دوسرا اس کا چہرہ صاف نظر نہیں آ رہا تھا، اور تیسری سب سے خوفناک بات یہ تھی کہ وہ کچھ بول نہیں رہی تھی۔ یہ سب سوچ کر میں نے بائک فوراً چلا دی۔ جب تھوڑا دور جا کر میں نے شیشے میں پیچھے دیکھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ وہ عورت پیچھے سے غائب ہو گئی، اور میری روح تب کانپ اٹھی جب میری نظر آگے پڑی۔ تھوڑی دور وہ عورت پھر روڈ کے کنارے کھڑی تھی۔ میں سوچنے لگا کہ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ اچانک آگے کیسے آ سکتی ہے؟ پھر مجھے لگا کہ شاید تھکان کی وجہ سے میرا دماغ مجھے کنفیوز کر رہا ہے۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ اب میں اس کے لیے نہیں رکوں گا اور چپ چاپ گزر جاؤں گا۔ جیسے ہی میری بائک اس کے قریب سے گزری تو مجھے اس کا چہرہ نظر آ گیا۔ اس کا چہرہ ایسا تھا جیسے پورا کا پورا بری طرح سے جلا ہوا ہو۔ میری دھڑکن تیز ہو گئی، مگر میں نے بائک نہیں روکی اور اس کے سامنے سے گزر گیا۔ مسئلہ یہ ہوا کہ آگے جا کر میری بائک مسنگ کرنے لگی، اچانک بند ہو گئی۔ مجھے اس وقت بہت غصہ آیا کہ اسے بھی ابھی بند ہونا تھا۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ عورت دوبارہ غائب ہو چکی تھی۔ اب میں سمجھ چکا تھا کہ وہ کوئی انسان نہیں ہے، اس لیے میرا بلڈ پریشر بھی لو ہو گیا تھا۔ خیر، میں نے ہمت کرتے ہوئے بائک 2 بار سٹارٹ کی، تیسری بار سٹارٹ ہو گئی۔ میں نے تیز سپیڈ کے ساتھ وہ روڈ پار کی اور شکر ادا کیا گھر پہنچ گیا۔ میرا بلڈ پریشر پوری رات لو رہا۔ صبح میری طبیعت کچھ بہتر تھی۔ میں فریش ہوا، اٹھا اور آفس کے لیے نکل گیا۔ آفس میں نے اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ اسی لڑکے کے ساتھ شیئر کیا جس نے مجھے روڈ سے دور رہنے کا مشورہ دیا تھا۔ وہ مجھ سے کہنے لگا، تمہاری قسمت اچھی تھی کہ تم وہاں سے صحیح سلامت بچ کے نکل گئے۔ اس واقعے کو اب 6 مہینے گزر چکے ہیں اور اس دن کے بعد میں اس روڈ کے قریب سے بھی نہیں گزرتا۔ لمبا راستہ اختیار کر لیتا ہوں، لیکن اس روڈ کو دور سے دیکھ کر بھی مجھے خوف آتا ہے۔ کیا آپ کے ساتھ بھی لاہور میں کبھی ایسا کچھ ہوا ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔